कुछ अर्सा कबल जब पाकिस्तान के अंदर टेररिज्म की एक नई वेव स्टार्ट हुई तो पाकिस्तान की जानिब से अफगानिस्तान के अंदर घुस के दहशतगर्दों के ठिकानों पे बड़े पैमाने पे बॉम्बिंग की गई थी। पाकिस्तान मुसलसल ये कहता रहा है कि उसकी सॉइल पे होने वाले ज्यादातर जो हमले होते हैं उनका ताल्लुक अफगानिस्तान से होता है। वो यूं कि ये जो दहशतगर्द तंजीमें हैं, चाहे वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान हो, आईसिस के हो, बीएलए हो या दीगर तंजीमें, इनका जो मरकज है दैट इज अफगानिस्तान। अफगानिस्तान की जमीन को ये अपने असलहे के डिपो के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, ट्रेनिंग कैंप्स के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, और इनके जो मराकज बने हुए हैं वो वहां पर बने हुए हैं। और अब तो यहां तक होने लगा है कि पाकिस्तान के अंदर होने वाली दहशतगर्दी में बड़े पैमाने पे अफगान शहरी भी शामिल होते हैं। यानी जो मरने वाले, जहन्नुम रसीद होने वाले दहशतगर्द होते हैं, इनमें से बड़े पैमाने पे ऐसे दहशतगर्द होते हैं जो कि असल में अफगान शहरी होते हैं। ये भी हो रहा है। तो पाकिस्तान मुसलसल अफगानिस्तान को कहता रहा कि आप अपने तरफ का तो कम से कम काम करें ना पूरा। आपकी सॉइल हमारे अगेंस्ट इस्तेमाल हो रही है तो उसको रोकें। पहले तो वो स्टेट ऑफ डिनायल में रहे लंबा अरसा कि नहीं, ऐसा नहीं हो रहा। हालांकि उनके साथ पाकिस्तान की जानिब से नाकाबिले तरदीद शवाहिद प्रूफ शेयर किए जाते रहे, लेकिन उन्होंने इसको सीरियस नहीं लिया। तो एज वो कहते हैं ना, आखिरी ऑप्शन के तौर पर पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अंदर घुसकर बॉम्बिंग की थी। इसके बाद दोनों मुल्कों के दरमियान एक लिमिटेड वॉर स्टार्ट हो गई थी। उसमें काफी बड़ी तादाद में अफगानिस्तान की जो फोर्सेस हैं उनको फेंटा पड़ा था। इसकी एक बुनियादी वजह है कि वो गुरिल्ला फोर्स हैं, कन्वेंशनल आर्मी है नहीं, जबकि पाकिस्तान की मिलिट्री एक कन्वेंशनल मिलिट्री है, एक प्रोफेशनल मिलिट्री है। दूसरा ये कि इनके पास कोई एयर कवर नहीं है, एयरफोर्स उनकी कोई नहीं है, तो आसानी के साथ इनको बड़े पैमाने पे पाकिस्तान ने फेंटा मारा था तहरीक तालिबान अफगानिस्तान को। उसके बाद कुछ अरसे तक तो खामोशी छाई रही। खामोशी इन सेंस के पाकिस्तान के अंदर भी कुछ अरसे तक दहशतगर्दी कम हो गई। लेकिन फिर यह हुआ कि पिछले कुछ हफ्तों से लेकर महसूस किया गया कि एक मर्तबा फिर से मेंढक बिलों से बाहर आ रहे थे, बल्कि मुझे मेंढक क्या कहना चाहिए, चूहे बिलों से बाहर आ रहे थे, और उन्होंने काफी ज्यादा पाकिस्तान को दोबारा से तंग करना शुरू किया। इस्लामाबाद के अंदर इमाम बारगाह में नमाजियों के ऊपर खुद कुछ हमला किया गया, जिसमें बड़े तादाद में नमाजी शहीद हुए पाकिस्तान के कैपिटल में इस्लामाबाद में। बन्नू के अंदर फोर्सेस के ऊपर हमले हुए पाकिस्तान में, और पाकिस्तान के कई सारे और मकामात पर भी निहत्ते शहरियों के ऊपर हमले किए गए। अब इसका पाकिस्तान ने जब इसकी कुछ इन्वेस्टिगेशन वगैरह की तो ताने बाने इसके भी, इन वाकयात के भी मिल रहे थे अफगानिस्तान से। वही सेम पैटर्न जो कि पहले देखा गया, वही सेम इस मर्तबा भी नजर आया। तो एज अ रिजल्ट कल रात पाकिस्तान ने हिसाब किताब चुकता करते हुए अपनी एयरफोर्स भेजी है अफगानिस्तान, और बहुत बड़ा हमला अफगानिस्तान के अंदर उन्होंने 7 मकामात पे किया है। अफगान मीडिया 8 मकामात रिपोर्ट कर रहा है, लेकिन 7 जगहों पे पाकिस्तान ने हमले किए हैं। इनमें से होस्ट और पख्तिकिया का जो इलाके हैं, जो कि पाकिस्तान के बॉर्डर के साथ इनके ये सूबे लगते हैं, वहां पर काफी तादाद में हमले किए गए। नंगरहार में भी किए गए, और इसके नतीजे में फिर टीटीपी समेत मुख्तलिफ जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उनके कई सारे ठिकाने तबाह हो गए। उनके वेपन जहां पर ये स्टोर करते हैं वो फैसिलिटीज तबाह की गई, और उनके कुछ हाई वैल्यू टारगेट्स के मारे जाने की भी इतलात सामने आ रही हैं। दर्जनों की तादाद में बताया जा रहा है कि दहशतगर्द जो है वो टीटीपी के और दीगर दहशतगर्द तंजीमों के वो मारे गए हैं। अच्छा, इसके जवाब में पाकिस्तान का जो इतलात की मिनिस्ट्री है, वजारत इतलात और नशरियात, उन्होंने तो कंफर्म किया इस चीज़ को कि ये हमने किया है, और इसी वजह से किया है क्योंकि इमाम बारगाह पे हमला हुआ इस्लामाबाद में, बन्नू में हुआ, और दीगर मकामात पे जो दहशतगर्दाना वाकयात हुए, तो हमने मुसलसल कहा अफगानिस्तान को कि इसको रोकिए। ये नाकाबिले बर्दाश्त है, नाकाबिले कबूल है कि आपकी सॉइल हमारे अगेंस्ट इस तरह से इस्तेमाल होती रहे और आप कुछ भी नहीं कर रहे। अच्छा, यहाँ पर यह भी चीज जहन में रखना आपके लिए जरूरी है कि पाकिस्तान मुसलसल ये कहता रहा है कि तालिबान के अंदर भी, अफगान तालिबान के अंदर भी कई सारे ऐसे लोग हैं
جو کہ بھارت کے ساتھ ملے ہوئے اور وہ فیسیلیٹیٹر ہیں ٹی ٹی پی اور بی ایل اے اور آئیسس کے اور اس طرح کی جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں. تو وہ اس کو ایک طرح سے افغانستان کو انہوں نے اکھاڑا بنایا ہوا ہے پیسے پکڑ کے. تو وہ اس طرح کے گروپس کی حمایت کر رہے ہوتے ہیں. یہ جو حملہ کیا گیا ہے ڈائریکٹلی افغان طالبان کے اوپر نہیں کیا گیا, ٹی ٹی پی کے اوپر کیا گیا اور اس طرح کی تنظیموں کے اوپر کیا گیا ہے. لاسٹ ٹائم بھی پاکستان نے جو حملہ کیا تھا ٹی ٹی پی کے اوپر کیا تھا, لیکن طالبان نے ٹی ٹی پی کی طرف سے لڑنے کا فیصلہ کر لیا تھا اور پاکستان سے جنگ چھیڑ دی تھی جس میں ان کو نقصان اٹھانا پڑا تھا. ناؤ اس مرتبہ یہ جو حملہ کیا گیا ہے اس کا تھوڑا سا پس منظر آپ کو بتانا ضروری ہے. ذرا سمجھیے کہ ہو کیا رہا ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ پاکستان میں جب حملے ہوتے تھے تو پاکستان ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کرتا تھا, صبر کا مظاہرہ کرتا تھا, اسٹریٹجک پیشنس جس کو آپ کہتے ہیں. تو اسٹریٹجک پیشنس کا مظاہرہ کرتا تھا, اپنی باؤنڈریز کے اندر تک جو دہشت گرد ہوتے تھے ان کو یہ ایلیمینیٹ کرنے کی کوشش کرتے رہتے تھے. لیکن اس کا فائدہ یوں نہیں ہوتا تھا کہ انفلو تو جاری رہتا تھا افغانستان سے دہشت گردوں کا. افغانستان اور پاکستان کی ہزاروں کلومیٹر کی یعنی ان کا بارڈر ہے اور یہ ایسا بارڈر ہے جس کو کنٹرول کرنا ناممکن ہے کئی جگہوں پہ. اس کی وجہ یہ ہے ناظرین کہ لمبے لمبے پہاڑ ہیں, اونچے اونچے پہاڑ ہیں, کھائیاں ہیں. مکمل طور پر 100% اس بارڈر کو یعنی کہ کنٹرول کرنا یہ اتنا آسان نہیں ہے, اتنا آسان نہیں ہے. بڑی تعداد میں فورسز ڈپلائیڈ ہیں پاکستان کی اور انہوں نے اپنی طرف سے کافی کوششیں کی ہوئی ہیں اس بارڈر کو سیکیور کرنے کے حوالے سے. لیکن جیسا کہ میں نے کہا ہیومنلی پاسبل نہیں ہے یہ. کئی ساری جگہ ایسی ہیں جہاں پر آپ چاہ کر بھی اس کو مکمل سیل نہیں کر سکتے. تو یہ اس کا فائدہ اٹھا لیتے ہیں دہشت گرد اور گھس بیٹھ کروا دیتے ہیں اندر, اور پھر اپنے مقاصد میں کبھی کبھی یہ کامیاب بھی ہو جاتے ہیں, تخریب کاری پاکستان کے اندر ہو جاتی ہے. تو پہلے پاکستان بارڈرز کے اندر تک یہ کارروائیاں کرتا تھا, لیکن پھر اسٹریٹجک پیشنس پاکستان کا جو ہے وہ شٹر ہو چکا ہے. جب ریڈ لائنز کراس ہوئی ہیں تو اسٹریٹجک پیشنس پاکستان کا شٹر ہوا ہے اور پالیسی میں ویزیبل تبدیلی پاکستان کی نظر آئی ہے. اور پاکستان جو ہے انہوں نے اوپنلی افغانستان کے اندر گھس کے دہشت گردوں کے ٹھکانوں کے اوپر بامبنگ کرنا اسٹارٹ کیا ہوا ہے. لیکن کل والا جو واقعہ ہے یہ تھوڑا سا خاص قسم کا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آج تک افغانستان کے اندر پاکستان نے اتنے بڑے پیمانے پہ اتنا بڑا حملہ نہیں کیا. یہ اس حملے کی خصوصیت تھی. اتنا بڑا حملہ پاکستان نے افغانستان میں آج تک نہیں کیا دہشت گردوں کے مراکز کے اوپر. یہ کیا ظاہر کر رہا ہے؟ یہ دو چیزوں کو ظاہر کر رہا ہے. پہلی یہ کہ اسٹریٹجک پیشنس جو پاکستان کا تھا دیٹ ہیز بین شٹرڈ, یہ ختم ہو چکا ہے. اور اب پاکستان نے نیا پریسیڈنٹ یہ سیٹ کیا ہوا ہے کہ جب جب ریڈ لائن کراس ہوگی, جب جب ریڈ لائن کراس ہوگی تو ریٹالیشن ہوگی, اور ہر مرتبہ ریٹالیشن پہلے کے مقابلے میں بڑی ہوگی. قیمت جو ہے وہ افغان طالبان بڑی چکائیں گے. اس طرح کی دہشت گردی کو اپنے ملک میں پنپنے کی اجازت دینے کی جو قیمت ہے وہ پہلے کے مقابلے میں یہ بڑی چکائیں گے. تو یہ ایک پریسیڈنٹ سیٹ کر دیا گیا ہے کہ ہر نیا حملہ پہلے والے حملے سے بڑا ہوگا پاکستان کی طرف سے. یہ ایک نئی سوچ نظر آ رہی ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اندر, اور بحالت مجبوری یہ پالیسی اڈاپٹ کی گئی ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ سامنے والا سدھرنے کو تیار نہیں ہے. آپ نے ہر طرح کی کوششیں کر کے دیکھ لیں, لیکن وہاں سے کسی قسم کا کوئی یعنی کہ وہ کہتا ہے نا, کوئی آپ کو نظر آتا ہے کہ یہ بندہ سیریس ہے مسائل حل کرنے کے لیے, ایسا کچھ بھی نظر نہیں آ رہا. ایز اے ریزلٹ مجبوری میں پاکستان نے یہ ایک نئی اپروچ اڈاپٹ کی ہوئی ہے کہ اگر ہمارے اوپر حملے ہوں گے تو جواب دینا پڑے گا آپ کو, اور جواب آپ کو بھاری دینا پڑے گا. نہ دیکھنا یہ کہ افغان طالبان اس حملے کے بعد کس طرح کی پالیسی اڈاپٹ کرتے ہیں. اگر وہ پہلے کی طرح اگر ان کو شوق ہو کہ جی ہم لڑیں گے پاکستان سے جواب دیں گے, تو شوق پورا کر کے دیکھ لیں, کیونکہ یہاں سے بھی مکمل انتظامات کیے گئے ہیں پاکستان کی طرف سے. اور اگر وہ کوآپریٹ کریں گے تو ان کے لیے زیادہ بہتر وہ ہوگا میرے حساب سے, کیونکہ وہ لڑ نہیں سکتے اس طرح سے. there is a massive military gap between طالبان and پاکستان. لہذا وہاں پر تو ان کی دال نہیں گلے گی. ان کے لیے بہتر یہی ہوگا کہ پاکستان کی یہ جو جائز ڈیمانڈ ہے, فیئر ڈیمانڈز ہیں, یہ کوئی ایسی ڈیمانڈ تو پاکستان نہیں کر رہا ہے ان سے کہ ہمیں اپنی زمین دے دو یا ہمیں واخان کا کوریڈور دے دو. اس طرح کی تو کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے. سمپل سی ڈیمانڈ ہے کہ بھائی ہمارے ملک میں کچھ باگڑ بلے آپ کے جو ہیں وہ آ جاتے ہیں اور یہاں لوگوں کو کاٹ رہے ہوتے ہیں, تو ان کو آپ برائے مہربانی کنٹرول کریے. اگر آپ نہیں کریں گے تو ہم کنٹرول کریں گے. یہی ڈیمانڈ ہے نا پاکستان کی, تو فیئر ڈیمانڈ ہے.
तालिबान को इस पे गौर करना चाहिए और अपने अंदर जो भारतीय पिट्ठू इन्होंने घुसाए हुए हैं कई सारे मकामात पे, इनके एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर मौजूद है। भारतीय पिट्ठू हैं, असल में शक्ल से अफगान है लेकिन भारतीय पिट्ठू हैं, वैसे अंदर से भारतीय पिट्ठू हैं। तो उनको इस तरह के एलिमेंट्स को खदेड़ के बाहर निकालना पड़ेगा और इस तरह की जो दहशतगर्द अनासर हैं उनसे अपनी जमीन को इनको पाक करना पड़ेगा।